जोया कासिम वल्द कासिम हुसैन। आपका निकाह सुबहान कुरैशी वालिदा हाकिम कुरैशी बाहोज हक महर 50,000 रुपये सिक्का राजुल वक्त किया जाता है। क्या आपको कबूल है? मौलवी साहब ने जैसे ये जुमले अदा किए, जोया के रोने में शिद्दत आ गई। वो हिचकियां लेकर रो रही थी। कासिम हुसैन जो उसके पास बैठे हुए थे, अपनी आंखों के आंसू छुपा कर रह गए। वो इतने सारे लोगों में कमजोर नहीं पड़ सकते थे। जी कबूल है, उसने रुंधी हुई आवाज में बामुश्किल 3 लफ्ज अदा किए थे। कुछ चेहरों पर इत्मीनान की लहर दौड़ गई तो कहीं मीलों दूर बैठे शख्स मुस्तरिब हो गया था। मौलवी साहब ने 3 बार ये जुमले अदा किए। हर बार उसका झुका हुआ सर मजीद झुक जाता, उसके रोने में शिद्दत आ जाती, जबकि कासिम खान बेटे के सर पर हाथ रखे रह गए थे। आज उन्होंने अपना फर्ज अदा कर दिया था। वो बहुत ज्यादा खुश थे। हर तरफ मुबारकबाद का शोर उठा तो कासिम हुसैन ने भी आगे बढ़कर दामाद को गले लगा लिया। इन दोनों के दरमियान फूलों का पर्दा हायल था, जो बाद में हटा दिया गया। दोनों सोफों को स्टेज पर एक लॉन में रखकर इन दोनों को बिठा दिया गया था। जोया अभी भी सिसकियां ले रही थी, जबकि सुबहान के चेहरे से मुस्कुराहट दूर होने का नाम ही नहीं ले रही थी। निकाह मुबारक हो बेगम। सुबहान बेगम कहने पर उसे शरारती नजरों से देखा था। उनमें पहले ही तय हुआ था वो उसे बेगम नहीं बुलाएगा, क्योंकि जोया को लफ्ज बेगम नहीं पसंद था और अब वो उसी छेड़ रहा था। जोया ने उसकी शरारत समझते हुए मुस्कुरा कर देखा था और सर झुका दिया। बहुत सारे लोगों की नजरें उन पर जमी हुई थी। कोई तस्वीरें उतार रहा था तो कोई हसद का शिकार होकर दूर खड़ा हुआ था। अम्मा, आपने तो कहा था कि सुबहान सिर्फ मुझसे शादी करेगा, फिर ये सब क्या है? अलीज़े ने आंसुओं की बाढ़ रोकते हुए बड़ी मुश्किल से जुमला अदा किया था। बचपन से उसके जहन में सुबहान का नाम डाला गया था, मगर आज किसी और से उसका निकाह होता देख वो परेशानी से लब कुचल रही थी। बेटा, ये सब तो किस्मत के खेल है, हम इसमें क्या कर सकते हैं? हमीदा बेगम ने बेटी से नजरें चुराते हुए कहा, क्योंकि गलती उनकी थी। अम्मा, अगर आप शहरोज भाई को सीधे से निकाह के लिए मना लेती तो शायद आज उसके पहलू में मैं बैठी होती। अलीज़ा की नजरें अभी भी जोया पर टिकी हुई थी, जो सर झुकाए मुस्कुरा रही थी। सुबहान उसके पास बैठा न जाने उसे ऐसे कौन से चुटकुले सुना रहा था कि वो मुसलसल हंस रही थी। उसकी हंसी देखकर अलीज़ा जलन का शिकार हो रही थी। तुम्हारा भाई किसी और को पसंद करता था, और वैसे भी तुम्हारा भाई मान जाता तो सुबहान तुमसे फिर भी निकाह ना करता। वो जोया को पसंद करता था। हमीदा बेगम ने साफ गोई से काम लेते हुए बेटी को सच्चाई से आगाह किया था, जिसे वो अनजान थी। अम्मा, आप कहने क्या चाहती हैं? उसने बेयकीनी से अपनी माँ को देखा, जिसने इतनी बड़ी बात उससे छुपा ली थी। मैं क्या बताऊं? अपने मामू मोमानी से जाकर पूछो। उन्होंने जानबूझकर ऐसी शर्त रखी जो हम पूरी ही न कर सके, जबकि वो जानते थे कि तुम्हारे भाई शहरोज की मंगनी हो चुकी है। हमीदा बेगम को गुस्सा आ रहा था। एक तो हीरे जैसे भतीजे को वो खो चुकी थी, दूसरा बेटी की बातों सुनकर उनका बस नहीं चल रहा था कि जोया को स्टेज से उठाकर वहां पर अलीजे को बिठा दे। अम्मा, मैं कुछ पूछ रही हूँ आपसे। अलीजे ने तकरीबन चिल्लाते हुए अपनी माँ को मुखातिब किया, जिसकी नजरें स्टेज पर जमी हुई थी। मैं भी वही बता रही हूँ जो तुम सुन रही हो। सुबहान ने अपनी मर्जी से निकाह किया। वो ना तो तुम्हें पसंद करता था और ना ही चाहता था कि शहरोज और सीरत का निकाह हो। हमीदा बेगम ने दो टोक अंदाज में बेटी को सख्ती से जवाब दिया और नजरें झुका के। मैं सुबहान को छोड़ूंगी नहीं। वो गुस्सा करते हुए आगे बढ़ी तो हमीदा बेगम ने बेटी का हाथ थाम लिया और जबरदस्ती उसे अपने पास रखी हुई कुर्सी पर बिठाया। यह वक्त इन सब बातों का नहीं है। खुदारा थोड़ी देर के लिए चुप कर रहा, मुझे थोड़ा पुरसुकून होने दो। सर दर्द से फटा जा रहा है। हमीदा बेगम ने सर को हाथ से मसलते हुए बेटी को चुप रहने को कहा था, जो अब बाकायदा तौर पर रो रही थी। ये तुम किसका गम मना रही हो? उन्होंने अचानक बेटी को देखा तो सख्ती से कहा,
علیزہ نے جلدی سے اپنی آنکھوں کے آنسو صاف کیے۔ اماں، سبحان نے اچھا نہیں کیا، جیسے اس نے مجھے ٹھکرایا نا، اسے بھی وہ لڑکی ٹھوکر مار کر جائے گی، یہ کہہ کر وہ سبحان کو بد دعا دے گئی تھی۔ نہیں جانتی تھی کہ وہ قبولیت کا وقت ہے جس میں اس کی دعا قبول ہونے والی ہے۔ وہ روتے ہوئے ٹوٹے دل کے ساتھ وہاں سے اٹھ گئی، جبکہ حمیدہ بیگم نے ایک بار پھر اپنا سر تھام لیا تھا۔ بچوں کے رشتوں کی خاطر وہ سب بہن بھائی ایک دوسرے سے متنفر ہو گئے تھے۔ اب بہت زیادہ پیاری لگ رہی ہیں۔ سبحان نے 100 دفعہ کہا ہوا جملہ ایک بار پھر دہرایا تو زویا مسکرانے لگی۔ جب سے وہ اس کے پاس بیٹھا تھا تب سے اس کی تعریف کیے جا رہا تھا۔ آپ کو پتہ ہے آپ نے یہ جملہ کتنی دفعہ ادا کیا ہے؟ زویا نے ایک نظر اپنے محرم کو دیکھتے ہوئے سر جھکا لیا۔ جتنی دفعہ بھی ادا کیا ہے وہ کم ہے، کیونکہ آپ بہت خوبصورت لگ رہی ہو۔ سبحان نے خمار زدہ لہجے میں بی بی کی طرف دیکھا، جو مسکراتے ہوئے اور زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ مجھے شرم آ رہی ہے، زویا نے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر شرماتے ہوئے کہا تو سبحان اس ادا پر رشک کر کے رہ گیا۔ ابھی وہ دونوں مسکرا رہے تھے کہ سبحان کے موبائل پر ایک کال آنے لگی۔ اس نے پہلے تو نظر انداز کر دیا، مگر جب چوتھی بار مسلسل ایک نمبر سے کال آئی تو وہ اٹینڈ کرنے پر مجبور ہو گیا۔ زویا سے ایکسکیوز کرتے ہوئے وہ تھوڑا دور جا کھڑا ہوا۔ زویا نے اسے نظر بھر کر دیکھا اور نظریں جھکا لی۔ سارے مہمان جا چکے تھے اور جو بیٹھے تھے وہ خوشگپیوں میں مصروف تھے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کون ہو تم؟ سبحان نے غصے سے بلند آواز میں کہا تو بہت سارے لوگ اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ زویا نے خوفزدہ ہو کر سبحان کی طرف دیکھا جو خاصا پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے بعد جا کر خیریت دریافت کرنا چاہتی تھی، مگر لوگوں کی موجودگی کی وجہ سے وہ مضطرب ہو کر اسٹیج پر بیٹھی رہی۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، اس نے دبے دبے غصے میں گراتے ہوئے کہا تھا، جبکہ مقابل شخص گلا پھاڑ کر ہنسنے لگا تھا۔ شاید وہ اسے بے بس کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں سبحان قریشی، اور تمہیں اپنے قدموں میں بٹھانے کے لیے تو کسی بھی حد تک چلا جاؤں گا۔ تمہاری بہن میرے سامنے بیٹھی ہے، زاویار نے کہکا لگاتے ہوئے اسے اطلاع دی تھی۔ سبحان کا خون کھول اٹھا تھا، غصے کے مارے اس نے مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ کون ہو تم؟ سبحان نے ضبط کی آخری حد کو چھوتے ہوئے اس کا نام پوچھا تھا۔ وہ مسکرانے لگا۔ میری منگیتر تمہارے پہلو میں بیٹھی اور تمہاری بہن میری بستر پر پڑی ہے، فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، وہ خباثت سے کہتے ہوئے اس کی بہن کو ٹارگٹ کر رہا تھا۔ سبحان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ موبائل میں سے نکل کر اس شخص کا منہ توڑ دے۔ کیا چاہتے ہو تم؟ کتنی رقم چاہیے تمہیں؟ سبحان نے آخری فیصلہ کرتے ہوئے لوگوں کی طرف دیکھا تھا، جو دوبارہ باتوں کی طرف مشغول ہو گئے تھے۔ البتہ قاسم حسین کچھ پریشان دکھائی دے رہے تھے۔ داماد کو اس حالت میں دیکھ کر انہیں اسی پریشانی کا الہام ہو رہا تھا، جبکہ زویا کی نظر مسلسل سبحان پر ٹکی ہوئی تھی۔ اس کے تاثرات کا جائزہ لے کر ڈر رہی تھی۔ نہ جانے کس کی کال تھی کہ سبحان جیسا ہنسمکھ انسان اتنا غصہ ہو رہا تھا۔ پہلی بات، مجھے رقم نہیں چاہیے۔ دوسری بات، میں اپنے سٹینڈرڈ سے نیچے آ کر تم سے رقم کے تقاضے کروں بھی صحیح تو زیادہ سے زیادہ تم مجھے کتنا دے سکتے ہو؟ 1 کروڑ، 2 کروڑ سے زیادہ تو تمہاری ہستی بھی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ سبحان پر چوٹ کر گیا تھا۔ سبحان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ مکہ دیوار پر دے مارے۔ غصے سے اس کی رگیں تن چکی تھی۔ تم جیسے بزدل مرد سے تو میں 1000 درجے بہتر ہوں۔ چاہے میرے پاس زیادہ پیسہ نہیں ہے، مگر پیٹھ پیچھے وار نہیں کرتا۔ سبحان نے اس کی غیرت کو للکارا تھا۔ زاویار اب تک جو ہنس رہا تھا اس کی ہنسی سمٹی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں چھپ کر تم پر وار کر رہا ہوں؟ تو ایسا نہیں ہے، بہت جلد میں تمہارے سامنے ہوں گا۔ زاویار غصے سے کہتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ اس کے سامنے بیڈ پر موجود لڑکی کانپ اٹھی تھی۔ وہ شخص کافی دیر سے اسے ڈرا دھمکا رہا تھا اور اب اس کے بھائی کو نہ جانے کیا کہہ رہا تھا کہ وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ مجھے میری بہن اب بھی اسی وقت واپس چاہیے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ سبحان نے اسے دھمکایا تو وہ ایک بار پھر مسکرانے لگا۔ سبحان قریشی، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، مگر مجھے عورت چاہیے،
जो तुम्हारे पहलू में बैठी हुई है। मैं तुम्हें तुम्हारी बहन सही सलामत वापस कर दूंगा। जाविया एक बार फिर मुस्कुराते हुए सीरत पर नजरें गाड़ चुका था। उसने जल्दी से अपने इर्द गिर्द दुपट्टा अच्छे से फैलाया। तुम्हारी बहन मेरी बेबाक नजरों से घबरा रही है। सुबहान कुरैशी, मुझे क्या करना चाहिए? रात के इस पहर जब दो लोग अकेले होते हैं तो उनमें तीसरा शैतान होता है। तुम अच्छे से फैसला कर लो। मेरी मंगेतर तो फिर भी तुम्हारे साथ एक जायज रिश्ते में है, मगर तुम्हारी बहन। ये कहकर वो सुबहान उसका बीपी हाई कर चुका था। सब बस नहीं चल रहा था कि जावियर का कत्ल कर दे। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। मुझे अपनी डिमांड बताओ, पैसे बताओ, मैं देने को तैयार हूँ। सुबहान ने बात का रुख बदलते हुए उससे पैसों की मांग का पूछा था। खुदा का दिया बहुत है मेरे पास। मुझे वो लड़की चाहिए जो तुम्हारी बीवी है। चाहो तो अपनी बहन को बचा लो, वरना ब्रेकिंग न्यूज चलेगी। नाज़रीन, आपको बताते चले, एक 20 साल लड़की बरहना हालत में नहर के पास मिली है। बताया जा रहा है कि उसकी हालत बहुत तफ्तीशनाक है। वो अदाकारी करते हुए सुबहान को परेशान कर गया था। सुबहान ने अपना माथा मसलना शुरू कर दिया। वो फैसला नहीं कर पा रहा था। एक नजर जोया को देखा तो वो परेशान होकर उसे देख रही थी, जबकि कासिम हुसैन उठकर दामाद की तरफ चले आए। हाकिम कुरैशी ने अपने जगह यार कासिम को यूं परेशान होकर बेटे की तरफ देखा तो वो मेहमानों से माजरत करते हुए उन्हीं की तरफ चले हैं। बेटा, क्या बात है, इतनी परेशान क्यों हो? कासिम हुसैन ने बहुत मोहब्बत से दामाद से सवाल किया था, जिसकी परेशानी की वजह से माथे पर बल बन चुके थे और हाथ बकायदा कांप रहे थे। अंकल, जोया का कोई मंगेतर था? सुबहान ने हर मुमकिन कोशिश की कि अदब में रहकर सवाल करे, मगर उसके लहजे की तलखी को कासिम हुसैन महसूस कर चुके थे। जावियार ने तुम्हें कुछ कहा है क्या? कासिम हुसैन यकदम गुस्से में आए थे। जी अंकल, वो मुझे कह रहा है कि मैं अपनी बीवी को तलाक देकर अपनी बहन को बचा लूं, जिसे वो अगवा कर चुका है। सुबहान ने एक एक लफ्ज को चबाते हुए कासिम हुसैन को कहा तो एक पल को ने अपनी बेटी की किस्मत का सितारा डूबता हुआ महसूस हुआ। बात करवाओ मेरी उससे, कासिम हुसैन ने कांपती हुई आवाज में कहा था, जबकि हाकिम ने उसका हाथ पकड़ा और वो तीनों अंदर कमरे में चले गए। जोया परेशान होकर मेहमानों को देख रही थी, जिनमें ज्यादातर उनके रिश्तेदार थे। वो लोग भी खास मुतवज्जो हो चुके थे और अब सरगोशियों में बातें कर रहे थे। जोया से कंट्रोल नहीं हुआ तो वो चुपचाप तकरीबन भागते हुए अंदर चली आई, जहां वो तीनों परेशानी से सर थामे बैठे थे। कासिम, तुम अपने चचाजाद से बात करो, इसका बेटा क्या करता फिर रहा है? हाकिम को गुस्सा आ चुका था। उनकी इज्जत का मामला था। उन्होंने अपने दोस्त से इस्तफसार किया तो कासिम हुसैन का झुका हुआ सर मजीद झुक गया। उन्होंने फौरन से अपने चचाजाद भाई बहराम को फोन किया। नंबर मुसलसल बंद जा रहा था। थोड़ी देर बाद सुबहान के नंबर पर जावियार का फोन आने लगा। उसने गुस्से में फौरन से कॉल काट दी, मगर जब व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल आने लगी तो उसने घबराकर फौरन अटेंड कर ली थी। मुझे मालूम था कि आप लोग बाबा को फोन करेंगे, इसलिए बाबा का फोन तो मेरे पास है। जावियार ने खबासा से मुस्कुराते हुए लोगों को इत्तला दी तो कासिम हुसैन उसे अपने सामने देखकर गुस्से में मुट्ठियां भींच कर रह गए थे। उनका बस नहीं चल रहा था कि उस शख्स को आग लगा दे। सुबहान कुरैशी, 5 मिनट है, सोच लो, मेरी मंगेतर को तलाक देनी है या अपनी बहन को बचाना है? वो कैमरा उसकी बहन के करीब करते हुए उसके साथ बेड पर जा बैठा था, जबकि सुबहान का खून खोल रहा था। भाई, मुझे बचा ले, सीरत ने रोते हुए हाथ जोड़ लिए थे। वो शख्स के निकाह के बगैर करीब नहीं जाना चाहती थी, जबकि वो एक लड़की के लिए दूसरी लड़की की इज्जत खराब करने के लिए तुला हुआ था। 5 मिनट के बाद तुम्हें तुम्हारी बहन मुर्दा हालत में मिलेगी, ये जान लो। जावियार ने गुस्से से लब भींचे थे, जबकि सुबहान गुस्से से कमरे में टहल रहा था। जोया अपनी नाकदरी पर रोने लगी। उसकी किस्मत में खुदा ने न जाने क्या लिखा था। पहले मंगेतर ने शादी करने से इनकार कर दिया और अब जब उसने निकाह हो गया है तो वो चाहता है कि उसे तलाक हो जाए। न जाने वो उसे किस गुनाह की सजा दे रहा था। सुबहान कुरैशी, तुम बहुत बगैर शख्स हो, अपनी इज्जत की हिफाजत नहीं कर सके।
وہ سبحان کو اکساتے ہوئے دھیرے دھیرے سیرت کے قریب جانے لگا، جبکہ حاکم قریشی غصے سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ میں کہہ رہا ہوں زاویار، ایسا کچھ مت کرنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ انہوں نے غصے میں کہا تو دل کے مقام پر درد ہوا۔ وہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئے، جبکہ قاسم حسین اسے سمجھانے کی آخری کوشش کرنے لگے۔ سبحان قریشی، دیکھ لو تمہاری بہن کی عزت میں تمہارے سامنے اتاروں گا۔ وہ کوشش کر رہا تھا کہ سخت سے سخت الفاظ ادا کرے تاکہ سبحان کو اکساتے ہوئے اسے طلاق پر مجبور کر سکے۔ بھیا مجھے بچا لیں بھیا، زور زور سے سیرت کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی، جبکہ اس نے دوپٹہ اتار کر نیچے پھینک دیا تھا۔ سبحان کی غیرت امڑ کر باہر آئی تھی۔ ابھی بھی وقت ہے سبحان قریشی، جلدی سے فیصلہ کر لو۔ وہ جیسے اس کی بہن کے قریب گیا، سیرت بے ہوش ہو کر ایک طرف لڑک گئی۔ سبحان کی سانسیں تھم چکی تھی، جبکہ زویا پھٹی ہوئی آنکھوں سے زاویار کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اتنا خبیث کیسے ہو سکتا تھا؟ واہ، تمہاری بہن نے میرا تو کام آسان کر دیا ہے۔ اب میں اس کی بے ہوشی کا فائدہ اٹھا کر اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ بلکہ میرے علاوہ میرے گارڈز بھی وہ گھٹیا الفاظ ادا کرتے ہوئے سبحان کو متشعل کر گیا تھا۔ دور رہو میری بہن سے، میں تمہارا کہا ماننے کو تیار ہوں۔ سبحان نے روتے ہوئے اس کا کہا مان لیا تھا۔ قاسم حسین کا جھکا ہوا سر پہلی بار اٹھا۔ انہوں نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے سبحان کی طرف دیکھا، جبکہ حاکم چپ بیٹھے تھے۔ جتنی دیر کرو کہ اتنا تمہارا نقصان ہوگا۔ اب تم اس لڑکی کو اپنے حصار میں، اس نے آدھا جملہ ادا کرتے ہوئے سبحان اور حاکم قریشی کو پریشان کر دیا تھا۔ سبحان، اسے طلاق دو، میں اپنی بیٹی کی عزت یوں روندتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ تم دوسرا نکاح کر لو گے، مگر تمہاری بہن کی عزت کبھی واپس نہیں آئے گی۔ خدا کا واسطہ سبحان، اسے طلاق دے دو۔ حاکم قریشی نے بیٹی کی عزت کو لوٹتے ہوئے دیکھا تو چلا اٹھے۔ باہر بیٹھے مہمان اکا دکا کر کے جانے لگے تھے، اور کچھ تو اس ٹو میں بیٹھے تھے کہ معلوم ہو سکے اندر ہو کیا رہا ہے، کیونکہ کھڑکیاں کھلی ہوئی تھی اور باہر آوازیں جا رہی تھی، مگر سمجھ کچھ نہیں آ رہا تھا۔ میں سبحان قریشی اپنے پورے ہوش و حواس میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ سبحان قریشی کی یہ کہنے کی دیر تھی کہ زویا بے یقینی سے اسے دیکھتے ہوئے زمین بوس ہوئی تھی۔ موبائل میں سے زاویار کے کہکے گونجے تھے، جبکہ حاکم قریشی نے زمین پر بیٹھتے ہوئے اپنا سر تھام لیا۔ سبحان کسی ہارے ہوئے جواری کی طرح روتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ چکا تھا۔ وہاں موجود ہر شخص بغیر مرد ہونے کی پرواہ کیے بیزاروں کی طرح رو رہا تھا۔ کئی زندگیاں تباہ ہو گئی تھی۔ زویا میری بیٹی، آنکھیں کھولو جلدی سے۔ قاسم حسین نے گلاس میں پانی انڈیلا اور بیٹی کے منہ پر چھینٹے مارنے لگے، مگر وہ اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ انکل ہم اسے ہسپتال لے چلتے ہیں۔ سبحان اچانک ہوش کی دنیا میں واپس آیا تھا۔ قاسم حسین نے زور سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ نکل جاؤ تم دونوں میرے گھر سے، اور دوبارہ سے گھر کا رخ مت کرنا۔ وہ غصے سے چلا رہے تھے۔ حاکم قریشی نے بے بسی سے اپنے جگری یار کی طرف دیکھا جو دوستی کو رشتہ داری میں بدلنے والے تھے، مگر یہاں دوستی دشمنی میں بدل چکی تھی۔ انہوں نے بیٹے کا ہاتھ تھاما اور اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لے گئے۔ سبحان قریشی، تم نے جو مجھ پر احسان کیا ہے وہ میں ساری زندگی نہیں بھولوں گا۔ زاویار نے چہرے پر سنجیدگی طاری کرتے ہوئے اس کی بہن کی طرف کیمرہ موڑا، جو ابھی تک بے ہوشی کے عالم میں بیڈ پر پڑی ہوئی تھی۔ ڈرائیور اسے 5 منٹ میں تمہارے گھر چھوڑ دے گا، اور جو میں نے کیا اس کے لیے معذرت۔ یہ کہہ کر زاویار نے کال کٹ کر دی۔ بابا جیسے ہی سیرت گھر واپس آئے گی میں اپنی بیوی سے رجوع کر لوں گا۔ سبحان نے نظریں چراتے ہوئے باپ کو فیصلہ سنایا اور گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ شخص تمہیں چھوڑے گا نہیں جو ایک بار تمہاری بہن کو اغوا کر سکتا ہے، کیا وہ تمہیں کوئی دوسرا نقصان نہیں پہنچا سکتا؟ حاکم قریشی نے بیٹے کی خود غرضی پر اسے جھنجھوڑنا چاہا، مگر وہ تو جیسے بے حس ہو چکا تھا۔ میں اس شخص کو جینے نہیں دوں گا۔ میں نے ابھی اپنا حق نہیں وصولا، میں دوبارہ بھی نیحق مہر کے ساتھ زویا سے نکاح کر سکتا ہوں۔ ایک بار سیرت مل جائے میں خود قاسم انکل سے بات کروں گا۔ اس نے پورے اعتماد لہجے میں گاڑی کو سٹارٹ کر دیا تھا، جبکہ بیٹے کی حکمت عملی سن کر
हाकिम कुरैशी भी हैरान रह गए थे। अंकल मेरी बात सुने, जैसे ही सीरत वापस आएगी मैं दोबारा जोया से निकाह कर लूंगा और मेरा वीजा लग चुका है, जल्दी मैं दोनों को लेकर किसी दूसरे मुल्क चला जाऊंगा। सुभान ने समझाते हुए कासिम हुसैन को कॉल की थी। मेरी बेटी कोई खिलौना नहीं, जब चाहा फेंक दिया, जब चाहा उठाकर वापस इस्तेमाल कर लिया। तुम्हारी वजह से वो जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रही है। उसका नर्वस ब्रेक डाउन हुआ है, मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगा। कासिम हुसैन हलक के बल चिल्लाते हुए उसे गालियां दी और फोन काट दिया। वो अस्पताल में मुस्तरब होकर टहल रहे थे। समझ नहीं आ रहा था कि बेटी को कैसे बचाए, जो उसकी वजह से आज इस हालत तक पहुंची थी। वो शादी नहीं करना चाहती थी, मगर कासिम हुसैन ने ही सुभान को देखते हुए उसे मजबूर किया था। ईशा की अजान आए तो जैसे किसी ने उस भटके हुए शख्स को राह रास्त पर ला दिया हो। कासिम हुसैन ने जल्दी से जेब में से टोपी निकाली, सर पर पहनी और भागते हुए मस्जिद की तरफ जाने लगे। लोग उस बाप को देख रहे थे जो अभी जारों के तार हो रहा था और अब किसी नई उम्मीद के तहत भागते हुए मस्जिद की तरफ जा रहा था। या खुदा, मेरी बेटी को बचा ले। मैं अपनी बीवी के सामने सुरखरू होना चाहता हूँ। क़यामत वाले दिन में उसे क्या जवाब दूंगा। कासिम हुसैन ने रोते हुए दुआ के लिए हाथ फैला दिए थे। नमाज वो पढ़ चुके थे, अब ज्यादा रोकर दुआ मांगने की वजह से लोग भी उनकी तरफ मुतवज्जो हो रहे थे। काफी देर वो वहीं बैठे रहे। जैसे वापस आए, सामने से वही डॉक्टर आती हुई दिखाई दी जो उनकी बेटी का इलाज कर रही थी। डॉक्टर, मेरी बेटी कैसी है? अब वो रोते हुए पूछने लगे, जबकि डॉक्टर ने हैरान होकर शख्स को देखा था जिसकी आंखें लाल हो रही थी। आपकी बेटी को तो उसका शौहर लेकर जा चुका है। हमने बहुत मना किया मगर उन्होंने हमारी एक नहीं सुनी, उल्टा हमारे अमले के लोगों को धमकाने लगे। ये सुनकर कासिम हुसैन के पैरों तले से जमीन निकल गई। कौन था वो? मेरी बेटी का कोई शौहर नहीं है। आपने मेरी बेटी किसको थमा दी है? कासिम हुसैन यकदम गुस्से में आए थे। वो डॉक्टर जो उसकी बेटी की उम्र की थी, उसकी बेटी की सेहत की नवीद सुनाने के बजाय वो उसके गायब होने की इतला दे रही थी। देखिए सर, उन्होंने बाकायदा हमें निकाहनामा दिखाया है, हमने उसे ऐसे नहीं जाने दिया। डॉक्टर ने तमीज के दायरे में रहते हुए कासिम हुसैन को जवाब दिया था। उन्होंने फौरन से पहले सुभान को फोन किया। मेरी बेटी को लेकर कहाँ गए हो? मेरी बेटी वापस कर दो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कासिम हुसैन का गुस्सा करने की वजह से तनफ्फुस बिगड़ रहा था। वो मुसलसल सीने में दर्द की वजह से उसे मसल रहे थे। अंकल, मुझे जोया का नहीं पता। हम लोग तो अभी अभी अस्पताल में आए हैं। आप कहाँ हैं? सुभान ने फिक्रमंदी से कासिम हुसैन से पूछा तो वो परेशान हो गए। आपने किसको देखा था? उसने डॉक्टर की तरफ मुतवज्जा होते हुए गुस्से से कहा तो एक पल को तो डॉक्टर भी हड़बड़ा गई। मुझे याद नहीं। जल्दी से उन्होंने जाविया की फोटो निकाली और डॉक्टर के सामने कर दी, जिसे देखकर डॉक्टर हैरान रह गई थी। जी बिल्कुल यही थे। डॉक्टर ने इस बात में सर हिलाया तो कासिम हुसैन ने एक गुस्से भरी निगाह उस पर डाली और आगे बढ़ गए। मैं कह रहा हूँ जाविया, मेरी बेटी को वापस कर दो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं तुम्हारे खिलाफ पुलिस केस करूंगा। कासिम हुसैन ने गुस्से से कहते हुए जावियार को धमकाया था। अंकल, अब मैं आपके चचाजाद का बेटा नहीं बल्कि आपका दामाद हूँ। आधे घंटे में जोया और मेरा निकाह है। उसने आखिरी जुमला खासी सख्ती से अदा किया था। वो जता रहा था कि उसने उसे हासिल कर लिया था। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, मैं तुम्हारा सर कलम करवा दूंगा। तुम मुझसे बचोगी नहीं। कासिम हुसैन के मुंह में जो आ रहा था वो बोले जा रहे थे। इस बात से अनजान थे कि वो जो कुछ कह रहा है वो करने वाला है। इससे पहले कि वो कुछ बोलते, दिल में दर्द की शिद्दत से वो धड़ाम से नीचे गिरे थे। दूर से आते हुए सुभान और हाकिम कुरैशी उनकी तरफ मतवज्जा हुए। वो दोनों बाप बेटा भागे और इस शफीक शख्स को जमीन से उठाकर स्ट्रेचर पर डाला जो बेटे के लिए परेशान हो रहा था। कैसी तबीयत है अब? वो मसरूफ से लहजे में मोबाइल देखते हुए जोया से पूछ गया, जो होश में आई तो एक अनजान घर में खुद को पाकर परेशान हो गई। मैं कहाँ हूँ? उसने इर्द गिर्द का जायजा लेते हुए सवाल किया तो जावियार ने मोबाइल को बंद करते हुए जेब में डाला।
तुम इस वक्त खान मेंशन में हो और मैं जावियार खान, तुम्हारा मंगेतर। आधे घंटे में हमारा निकाह होने वाला है। मुझे कोई तमाशा नहीं चाहिए। चुपचाप ये निकाह कबूल कर लो, वरना तुम्हारे सनकी बाप को गोलियों से भून डालूंगा। वो बदतमीजी से कहते हुए आगे बढ़ गया, जबकि जोया मुंह खोले जिनकी में पहली बार जावियर को देखने लगी। जब से उसकी मंगनी हुई थी वो दूसरे मुल्क चला गया था। उसने कभी उसे नहीं देखा था और फिर उनकी तरफ से इनकार आया तो दोनों खानदानों में कशीदगी बढ़ गई। पहले मुझसे शादी के लिए इनकार करके अब तुमने मेरा निकाह खत्म करवा कर मुझसे निकाह करने की कसम उठा ली है। आखिर तुम मुझे समझते क्या हो? वो हामते हुए उसकी तरफ बढ़ी। उसकी तबीयत खराब हो रही थी। जावियर ने गौर से उस लड़की की तरफ देखा जिससे वो अनजान था कि उसकी मंगेतर है। यहाँ बात पसंदीदगी की नहीं, गैरत की हो रही है। मेरा दिमाग मत खाओ, इस निगाह के लिए खुद को तैयार कर लो। वह सख्ती से कहते हुए कमरे से निकल गया, जबकि जोया कमरे का जायजा लेने लगी। वो यहाँ से हर हाल में भागना चाहती थी। वो शख्स से निकाह नहीं कर सकती थी जिसने उसकी जिंदगी उलट कर रख दी थी। खिड़कियों से वो जा नहीं सकती थी। दरवाजा वो पीछे से बंद कर गया था। उसके पास आखिरी हल खुदकुशी था। फलों की टोकरी में पड़ा हुआ चाकू उसे आजादी की नवीद सुना रहा था। अगर तुम मेरी जिंदगी तबाह कर सकते हो तो मैं तुम्हारी दुनिया उजाड़ दूंगी। ये कहते हुए उसने चाकू उठाया और बगैर रोए कलाई पर फेर दिया। कलाई से बहता हुआ खून उसे खौफजदा कर रहा था। आंखें बंद करके वो सोफे के पास नीचे बैठ गई। ये कपड़े पहन लो। जावियर जैसे कुछ सामान लेकर वापस आया, जोया को इस हालत में देखकर उसके हाथ पांव फूल गए। कलाई से बहते हुए खून को देखकर उसने इस बेवकूफ लड़की को देखा जो उसकी दस्तरस से बचने के लिए खुद को मौत के हवाले कर चुकी थी। जल्दी से उसे उठाकर वो अस्पताल की तरफ भागा। वो अस्पताल के कॉरिडोर में बेचैनी से टहल रहा था। एक बार फिर सुबहान को ललकारते हुए वो कासिम हुसैन समेत उसे प्राइवेट अस्पताल में बुला चुका था। वो आप सबकी मौजूदगी में निकाह करना चाहती है। उसने झूठ बोलते हुए नजरें चुराई। उसे इस निकाह से कोई मसला नहीं है। जुमला मुकम्मल करते उसने सुबहान की तरफ देखा जो गुस्से से उसे घूर रहा था। मेरी तरफ एक कदम मत बढ़ाना, वरना मेरे गार्ड तुम्हें गोलियों से भून डालेंगे। उसने गार्ड्स की तरफ देखते हुए सुबहान को वार्निंग दी थी, जो पिस्तौल उस पर तानने ही वाला था। गार्ड्स के हिसार में बहुत सारे लोग जोया के कमरे में दाखिल हुए। कासिम हुसैन, जिनको दिल का दौरा पड़ा था, वो व्हील चेयर पर बैठे हुए थे। हालत बता रही थी कि दूसरा सांस नहीं ले पाएंगे, मगर उन्हें जबरदस्ती लाया गया था। अगर गार्ड्स वहां हथियारों के साथ ना जाते तो कभी भी सुबहान और हाकिम कुरैशी की मौजूदगी में वो उन्हें यहाँ न ला पाते। निकाह ख्वाह घबरा कर इर्द गिर्द देखा। अभी वो सुबहान और जोया का निकाह पढ़ा कर आया था और अब उसे जावियर और जोया के निकाह पढ़ाने के लिए मजबूर किया जा रहा था। मौलवी, निकाह पढ़ो, वरना मैं जानता हूँ तुम्हारी बेटी किस कॉलेज में पढ़ती है और किस वक्त घर आती है। जावियर ने नजरें झुकाए मौलवी को धमकाया था। जोया कासिम वल्द कासिम हुसैन, आपका निकाह जावियर खान वल्द बहराम खान हक में 10 लाख रुपए सिक्का राजुल वक्त किया जाता है। क्या आपको कबूल है? वो छत पे नजरों से छत को घूर रही थी जब मौलवी साहब ने ये अल्फाज अदा किए। कासिम हुसैन के रोने में शिद्दत आ गई थी। गार्ड्स, कासिम हुसैन के सर पर सही से बंदूक तानो, इनकी बेटी को दिखाई नहीं दे रहा। उसने नफरत से कहते हुए गार्ड को कासिम हुसैन की तरफ भेजा था। जोया दी देख कर तड़प उठी। जी कबूल है, उसने सख्ती से कहा था। निकाह होने के बाद बगैर किसी की परवाह किए जावियर ने जोया को बाहों में उठाया। उसके 1000 बार मना करने पर उसे लेकर अस्पताल से निकल गया। कासिम हुसैन ने बेटी की बर्बादी पर हमेशा हमेशा के लिए आंखें मूंद ली थी। लड़खड़ाते हुए व्हील चेयर से वो जमीन पर जा गिरे, जबकि हाकिम कुरैशी दोस्त की तरफ मुतवज्जा हुए जो जमीन बोस हो चुके थे। छोड़ो मुझे, मैं नफरत करती हूँ तुमसे। जावियर के हाथ से अपना हाथ छुड़वाते हुए जोया ने सख्ती से कहा था। वो जल्दी कार का दरवाजा खोलने में लग गई। जावियर ने उसके दोनों हाथ अपने हाथ में ले रखे थे। मैं कह रही हूँ छोड़ो मुझे। उसको चक्कर आ रहे थे और सर अभी तक घूम रहा था।
زیادہ خون بہہ جانے کی وجہ سے اسے کمزوری ہو رہی تھی۔ میں تو تمہیں مرنے کے بعد بھی نہ چھوڑوں، تم میری زندہ ہوتے ہوئے یہ بات کرتی ہو۔ وہ بغیر کسی تاثر کے یہ بات سرگوشی کی صورت اس کے کان میں کہتے ہوئے تھوڑا اس کے قریب ہوا تھا۔ زویا کے پورے بدن میں جیسے سنسنی دوڑ گئی تھی۔ وہ دور ہونے کی کوشش کرنے لگی، مگر وہ شخص اس کی کمر کے گرد اب ایک بازو حمال کرتے ہوئے اسے بے حد قریب کر چکا تھا۔ اس کی سانسیں اپنی گردن پر محسوس کر رہی تھی۔ دور رہے مجھ سے، وہ اٹکتے ہوئے جملے ادا کرنے لگی، جبکہ وہ اس کی خوشبو اپنے اندر تک اتارنے لگا۔ وہ وہی لڑکی تھی جسے وہ پسند کرتا تھا، مگر اس بات سے انجان تھا کہ اس کی منگیتر بھی وہی ہے جس روز اسے علم ہوا۔ اس وقت تک اس کا نکاح سبحان سے ہو چکا تھا۔ زاویار خان کو جو چیزیں پسند آتی ہیں وہ حاصل کر لیتا ہے، چاہے وہ طریقہ جائز ہو یا ناجائز، اسے فرق نہیں پڑتا۔ وہ ایک بار پھر اس کے کان میں سرگوشی کر گیا تھا، جبکہ زویا اسے دور ہونے کی سی کرنے لگی۔ ڈرائیور نظر چرا رہا تھا۔ اس کی اس حرکت پر زاویار کا خون کھول اٹھا۔ جلدی سے گاڑی فارم ہاؤس پر لے جاؤ، اور ہاں، پیچھے مڑ کر دیکھا تو تمہاری ٹانگیں کاٹ دوں گا۔ وہ غصے سے پھنکارتا ہوا زویا سے تھوڑا فاصلہ بنا گیا تھا اور ڈرائیور کی موجودگی یکدم فراموش کر گیا تھا۔ آدھے گھنٹے میں وہ فارم ہاؤس پر موجود تھے، جہاں سے پہاڑوں کی خوبصورتی واضح دکھائی دیتی تھی۔ وہ اسلام آباد پہنچ چکے تھے۔ زویا اس بات سے انجان آنکھیں موندے ہوئے تھی۔ اسے کمزوری محسوس ہو رہی تھی، پلکیں اتنی بھاری ہو رہی تھی کہ اٹھائی نہیں جا رہی تھی۔ وہ تم سے خلا لے کر مجھ سے نکاح کرے گی، دیکھنا تو۔ اسے سبحان کا میسج موصول ہوا تو غصے سے اس کی تنی ہوئی رگیں ایک پل کو پھیل چکی تھی۔ مسکراتے ہوئے زویا کو باہوں میں بھر کر کمرے میں لے آیا، کیونکہ دوائیوں کے زیر اثر وہ گہری نیند میں تھی۔ سبحان قریشی، میں تمہیں موقع دوں گا تو نا، حق مہر میں نے ادا کر دیا اور اپنا حق وصول کر کے رہوں گا۔ 10 لاکھ کا چیک وہ زویا کے بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے واش روم چلا گیا تھا۔ نہانے کے بعد وہ باہر نکلا تو بالوں میں سے پانی گر رہا تھا۔ زویا گہری نیند میں کسمس آئی تھی، شاید کوئی برا خواب دیکھ رہی تھی۔ زاویہ نے اسے اس حالت میں دیکھا تو فوراً آگے بڑھا اور اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ وہ پرسکون ہو کر اس سے لپٹ کر سو گئی۔ اگر اپنے ہوش و حواس میں ہوتی تو کبھی بھی زاویار کو اپنے قریب نہ آنے دیتی، مگر فی الحال وہ گولیوں کے زیر اثر تھی۔ بہت جلد تم سب کچھ بھلا دو گے، مجھے اپنی محبت پر پورا یقین ہے، وہ زویا کے کان میں کہتے ہوئے اس کے گال پر لب رکھ گیا تھا، جبکہ نیند میں وہ اس کے اور قریب ہو گئی تھی۔ دھیرے دھیرے اس کے ہاتھ زویا کے بدن پر سرکنے لگے۔ وہ نیند میں کروٹ بدل کر سو گئی، مگر زاویار پر مکمل طور پر اس کی محبت کا نشہ حاوی ہو چکا تھا۔ وہ جس لڑکی کو اتنے عرصے سے ڈھونڈ رہا تھا، آج وہ اس کے پہلو میں تھی۔ زاویار نے اپنا اور زویا کے درمیان کا فاصلہ کم کرتے ہوئے اسے قریب کیا۔ اس کے ہاتھ ابھی تک اس کے کندھے پر جا چکے تھے۔ تھوڑی سی قمیض سرکانے کے بعد وہ اس پر اپنے دہکتے لب رکھ گیا۔ کسی کو اپنے اتنا قریب آ کر زویا گہری نیند میں بیدار ہوئی تھی۔ آنکھیں کھولتے اسے سمجھ نہیں آئی تھی کہ کیا ہو رہا ہے، مگر زاویار کی اپنی اتنی قریب دیکھ کر انہیں دھکا دیتے ہوئے دور ہونے لگی، مگر اس پر مکمل طور پر وہ حاوی ہو چکا تھا۔ چھوڑے مجھے، وہ روتے ہوئے اسے دور کرنے لگی۔ کلائی میں شدید درد ہو رہا تھا، اس لیے اس کا وہ ہاتھ بے جان ہو کر بیڈ پر پڑا تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے وہ اسے پیچھے ہٹانے لگے۔ زاویار مسکرا اٹھا۔ اس کے کسرتی بدن کے سامنے بھلا یہ نازک سا بازو کیا کام کرتا۔ اس نے زویا کا بازو اپنے ہاتھ میں پکڑا اور مسکرانے لگا۔ اس کی کلائی اتنی چھوٹی تھی کہ ایک پل کو تو زاویار کا کہکا نکل گیا۔ اسے اس طرح پاگلوں کی طرح ہنستے دیکھ کر زویا نے موقع دیکھتے ہوئے اسے دور کرنا چاہا۔ وہ گر ہے، وہ اپنی حق وصول بغیر اسے دور نہیں جانے والا تھا۔ ساری رات وہ روکتی رہی اور وہ شخص اپنی محبت کو پا کر مسرور تھا۔ صبح وہ اٹھی تو وہ اس کو اپنی باہوں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ ایک تلخ نگاہ اس پر ڈالی اور زبردستی اسے دور کرتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ زاویار نے ایک نظر اس پر دیکھا اور کروٹ لے کر سو گیا۔ اسے سوتا ہوا پا کر وہ جلدی سے چادر پہن کر باہر نکلنے لگی تھی جب وہ نیند میں اس کی طرف دیکھنے لگا۔
میری اجازت کے بغیر تم اس فارم ہاؤس سے باہر نہیں جا سکتی، کوشش کر کے دیکھنا، چاہتی ہو تو کرو۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے سر سے لے کر پیر تک کمبل تانا اور سکون سے سو گیا، جبکہ زویا رونے لگی۔ مجھے جانے دو، مجھے اپنے بابا سے ملنا ہے، میں نے تمہارا ہر کہا مانا ہے، اب کیا تم میرا اتنا سا بھی کہا نہیں مان سکتے؟ اس نے زاویار کے پاس جا کر روتے ہوئے کہا تو وہ جلدی سے بیدار ہو کر اٹھ بیٹھا۔ تمہارے والد انتقال کر گئے تھے، صبح نے اطلاع دی تھی، اور 10 بجے جنازہ ہے، ابھی 9 ہو رہے، میں جلدی سے تیار ہو جاتا ہوں تو چلتے ہیں۔ وہ مطمئن ہو کر اسے ایسے بتا رہا تھا جیسے اس کے والد کی خیریت بتا رہا، جبکہ زویا جہاں کھڑی تھی وہیں نیچے بیٹھ گئی۔ اسے شخص سے اتنی صفاقی کی امید نہیں تھی۔ کیا چلتے ہیں پھر، یہ کہہ کر واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ وہ تیار ہو کر باہر آیا تو وہ ابھی تک فرش پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کو دیکھ کر ایک سرد سانس بھری اور بازو سے اٹھا کر کھڑا کیا۔ وہ بے یقینی اس شخص کو دیکھ رہی تھی جو اسے اپنے فائدے کے لیے اتنی بڑی بات چھپا گیا تھا۔ آپ نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ وہ روتے ہوئے اس سے دور ہوئی تھی۔ اگر میں بتا دیتا تو ہم اتنی شاندار رات کیسے گزارتے؟ خباثت سے ہنستے ہوئے وہ کمرے سے نکل گیا، جبکہ وہ روتے ہوئے اس کے پیچھے جانے لگی۔ وہ شخص کو کبھی معاف نہیں کر سکتی تھی۔ میں آپ سے شدید نفرت کرتی ہوں۔ وہ گاڑی میں بیٹھتی اس سے گویا ہوئی تھی۔ زاویار نے مسکراتے ہوئے دیکھا اور ساری توجہ گاڑی چلانے پر مبذول کر لی۔ جنازہ اس کے گھر سے نکالا ہی جا رہا تھا۔ جب وہ لوگ پہنچے وہ اپنے باپ کی آخری بار دیکھ رہی تھی۔ باپ کے آخری دیدار پر وہ زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ زاویار غصے سے لب بینچے کھڑا تھا، کیونکہ سامنے سبحان سے غور سے دیکھ رہا تھا، جسے وہ بات بالکل بھی پسند نہیں آ رہی تھی۔ وہ سختی سے سبحان کو گھور کر رہ گیا۔ وہ جو جنازے کے پاس کھڑا بھی اس کی طرف ایک مسکراہٹ اچھال گیا تھا۔ بس کر دو زویا، چلو انکل کو تکلیف ہو رہی ہوگی۔ یہ کہتے ہی زاویار نے اس کا بازو تھاما اور اسے کھینچتے ہوئے لے جانے لگا، جبکہ لوگ اسے حیرانی سے دیکھ رہے تھے۔ جس نے پہلے منگیتر سے شادی کے لیے انکار کیا اور پھر اس سے زبردستی سے اٹھوا کر نکاح کروا لیا۔ سارا راستہ وہ روتی آئی تھی۔ زاویار گاہیں بائیں اس پر نظر ڈال لیتا تھا۔ وہ خاموشی سے باہر دیکھ رہی تھی، کبھی روتی تو کبھی خود ہی اپنے آنسو صاف کر لیتی۔ کمرے میں آتی وہ چپ چاپ بیڈ پر لیٹ گئی تھی۔ بھوک اور تھکاوٹ کی وجہ سے کمزوری محسوس ہو رہی تھی، جبکہ بازو کا زخم بھی ہرا ہو گیا تھا اور خون رس رہا تھا۔ زاویار نے اس کی کلائی کی حالت دیکھی تو فوراً ڈاکٹر کو فون کیا۔ آدھے گھنٹے بعد ڈاکٹر نے آ کر اس کو پٹی کر دی تو اسے کچھ سکون میسر ہوا۔ ملازمہ کھانا لے آئی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ کچھ پرسکون ہوئی۔ سر میں درد ہے تو میں دبا دیتا ہوں۔ زاویار نے زویا کو سر دباتے ہوئے دیکھا تو نرمی سے مخاطب ہوا۔ مجھے آپ کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے دوبارہ مجھ سے مدد کا کہنے سے پہلے 100 دفعہ سوچ لیجیے گا۔ میں آپ سے نفرت کرتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ رخ موڑ گئی تھی، جبکہ زاویار بغیر کوئی تاثر دیے چپ چاپ اس کو صوفے سے اٹھا چکا تھا۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اس کو دیکھ کر گھبرائی تھی۔ صوفے پر بیٹھتے ہوئے زبردستی اسے صوفے پر لٹا کر وہ اس کا سر اپنی گود میں رکھ گیا تھا اور سر دبانے لگا۔ زویا اسے دور ہونا چاہتی تھی، مگر سر درد کی وجہ سے سر دبائے جانے پر اسے سکون محسوس ہو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے لیٹ گئی۔ اب وہ جیسا بھی تھا ساری زندگی اسے زاویار کے ساتھ ہی گزارنی تھی۔ کب تک وہ اس کے وجود سے انکار کر سکتی تھی؟ زویا کو نیند میں دیکھ کر اسے اٹھا کر بیڈ پر چلایا تھا۔ وہ جتنا اسے دور ہونا چاہتا تھا اتنا ہی اس کے قریب بھٹک جاتا تھا۔ اس کے پہلو میں سوئی کسی موم کی گڑیا کی طرح لگ رہی تھی۔ اس نے زویا کو بہت دکھ دیے تھے، وہ سب کا مداوع کرنا چاہتا تھا۔ بجتے ہوئے موبائل نے اس کے چہرے پر ناگواری طاری کر دی، مگر وہ کافی دنوں سے آفس اور گھر دونوں سے غائب تھا، اس لیے بہرام خان کی کال دیکھ کر مجبوراً اسے اٹھانی پڑی۔ وہ اپنے باپ کی کال نظر انداز نہ کر سکا، کیونکہ پچھلے 3-4 دنوں میں وہ یہی کر رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اب تک وہ بہرام خان کا غصہ آسمان کو چھو رہا ہوگا۔ جی بابا، اس نے بغیر سلام کا جواب دیا، بے خمار زدہ لہجے میں باپ کو جواب دیا تھا۔ جب زویا اس کے پاس ہوتی تھی تو وہ کسی اور کی مداخلت بالکل بھی برداشت نہیں کرتا تھا۔
चाहे उसका सगा बाप भी क्यों ना हो। तुम्हारी बहन का कल से कुछ अता पता नहीं है, ढूंढो उसे, वो कहाँ है। ना तो वो कॉल उठा रही है और ना ही मैसेज का जवाब दे रही है। मैसेज रिसीव होते मगर जवाब नहीं आता। मुझे तो खौफ महसूस हो रहा है। पुलिस को भी इतला किया मगर कुछ पता नहीं चल रहा। ये सुनते जावेद जल्दी से जोया को सीधा लेटाते हुए उठ खड़ा हुआ। नींद में इस तरह बेड पर फेंक के जाने की वजह से वो उठ बैठी और जावेद को गुस्से में देखने लगी। मैं भी इसी वक्त घर आ रहा हूँ, आप मुझे बताएं कि कब से उसका नंबर बन जा रहा है और तावन के लिए कोई कॉल तो नहीं आई। वो परेशान होकर और भी बहुत बातें कह रहा था मगर जोया को समझ भी नहीं आ रही थी। वो खामोशी से जाता हुआ देखती रही। उसके जाने के बाद वो आजाद थी, चुपचाप बेड पर दोबारा लेट गई। उसे उस शख्स की परेशानी से कोई सरोकार नहीं था। कैसे हैं साले साहब? अचानक जावेद के पास सुबहान की कॉल आई तो वो हड़बड़ा गया। शट अप, तुम्हारी इतनी औकात है कि मुझे साला कह सको? दोबारा कहा तो गद्दी से जुबान खींच लूंगा। जावेद गुस्से में गुर्राया था। आपकी बहन ने मुझे यूनिवर्सिटी में प्रपोज किया था मगर उस वक्त मेरा और जोया का निकाह था तो मैंने उसे मना कर दिया। तुम्हारी बहन ने जिस शख्स के लिए खुदकशी की थी वो मैं था। जब तुमने मेरी मनकोहा से निकाह कर लिया तो मैंने भी तुम्हारी बहन को मोहरा बनाया और उससे निकाह कर लिया है। आपको आपकी बहन का निकाह बहुत बहुत मुबारक हो। जावेद खान वो जावेद के नाम पर जोर देता हुआ कॉल कट कर गया, जबकि जावेद का गुस्सा आसमान को छूने लगा। उसे अपनी बहन से ये उम्मीद नहीं थी। दूसरों की बेटियों की इज्जतों पर नजर रखने से पहले सोच लेना था कि तुम्हारी भी एक बहन है। बहराम खान ने गुस्से से कहते हुए उसे और ज्यादा गुस्सा दिलाया था। वो स्टेयरिंग पर मुक्का मार कर रह गया। बाबा, इसे कहें कि ये अभी इसी वक्त मेरी बहन को तलाक दे वरना मैं उसका वो हश्र करूंगा कि सारी जिंदगी याद रखेगा। सुबहान टांग पर टांग जमाए खान मैंशन के ड्राइंग रूम में बैठा हुआ था। जावेद की बहन कशमाला बाप के मुकाबिल खड़ी थी। अगर उसे कुछ हुआ तो मैं अपनी जान ले लूंगी। कशमाला ने रोते हुए बाप की तरफ देखा। मैंने निकाह किया, कोई गुनाह नहीं, और आप अपनी मर्जी से निकाह कर सकते हैं तो मैं भी कर सकती हूँ। ये कहने की देर थी कि जावेद ने बहन के मुंह पर एक थप्पड़ दे मारा। आइंदा मेरी बीवी पर हाथ उठाया तो हाथ तोड़ दूंगा। सुबहान ने आगे बढ़कर जावेद को धक्का दिया था, जबकि कशमाला सुबहान के सीने से आ लगी थी। क्या चाहते हो तुम? पैसे चाहिए तुम्हें? जितने पैसे मांगने हैं मांग लो। बहुत अरसा पहले सुबहान का कहा गया जुमला जावेद ने दोहराया तो बहराम खान ने सर पकड़ लिया। मैंने तो मोहब्बत की शादी की है, मैं अपनी बीवी को तलाक क्यों दूंगा? बल्कि कशमाला मेरे साथ मेरे घर जाएगी और आप मुझे रोक नहीं सकते। ये कहकर उसने कशमाला का हाथ थामा और वहां से जाने लगा। जब जावेद आगे बढ़ा और जावेद का हाथ जल्दी से बहराम खान ने पकड़ लिया। जाने दो इसे, मुझे इस निकाह से कोई एतराज नहीं है। मेरी बेटी खुश है, मेरे लिए इतना काफी है। अनीसा ने घबरा कर शौहर की तरफ देखा था, जो बेटे को राह रास्त पर लाने के लिए ये कैसा फैसला कर चुके थे। बाबा, आप इसके साथ मिले हुए हैं? जावेद ने बेयकीनी से बाप की तरफ देखा तो वो खामोशी से खड़े रहे। मैंने इसका साथ नहीं दिया मगर इसने जो किया ठीक किया। किसी दूसरे की इज्जत पर हाथ डालोगे तो तुम्हारी इज्जत के साथ भी यही सब कुछ होगा। सुबहान एक अच्छा लड़का है, कारोबार शुरू किया, माशाल्लाह तरक्की कर लेगा। मुझे इस शादी से कोई एतराज नहीं। ये कहकर वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जबकि जावेद ने दोनों हाथों से अपने बाल सख्ती से पकड़ लिए। उसे अपने बाप से ये उम्मीद नहीं थी। उसने सोच लिया कि बाद में सुबहान को सबक सिखाएगा। जावेद फार्म हाउस पर वापस पहुंचा तो जोया सो रही थी। उसके साथ आकर लेट गया। सर में बहुत दर्द हो रहा था। जोया, आप मुझे माफ तो कर देंगी ना? उसने नरमी से पूछा तो जोया उठकर बैठ गई। मैं आपको कभी माफ नहीं कर सकती। आपने जो किया आपके साथ मकाफाती अमल होगा और उसी दिन मुझे सुकून आएगा। जोया ने सख्ती से कहा और उसका सर दबाने लगे, जो अपना हाथ से सर दबा रहा था। उसका शौहर था, उसका एहसास तो कर सकती थी मगर उसे माफ नहीं। सुबहान ने मेरी बहन को वर्गला कर उसे निकाह कर लिया है। जावेद ने जोया के सर पर बम फोड़ा था। क्या? ये कब हुआ? जोया ने हैरान होकर उससे पूछा।
آج ہی یہ ہوا ہے اور بابا کو بھی اس نگاہ سے کوئی اعتراض نہیں۔ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں اسے بتا رہا تھا۔ زویا کو افسوس نے آ گھیرا، وہ بہت دکھی تھی۔ کوئی بات نہیں، اچھا لڑکا ہے، تمہاری بہن کا دھیان رکھے گا۔ خدا کا واسطے اب اپنی غیرت کے نام پر کسی اور کی زندگی تباہ مت کرنا۔ زویا نے مطمئن ہو کر کہا اور صوفے پر جا بیٹھی۔ تمہیں افسوس نہیں ہو رہا؟ زاویہ نے اس کے چہرے کے تاثرات جھانچتے ہوئے پوچھا تھا۔ نہیں، مجھے بالکل افسوس نہیں ہو رہا۔ جو سبحان کا نصیب تھا اسے مل چکا ہے، اور جو میرا نصیب ہے وہ میرے سامنے ہے۔ وہ نظریں چراتے ہوئے سیب کاٹنے لگے۔ زاویہ کے چہرے پر ایک مبہم سی مسکراہٹ گئی۔ یعنی تم نے مجھے معاف کر دیا ہے؟ زاویہ نے زویا کی طرف دیکھتے ہوئے خوش ہوتے ہوئے پوچھا۔ زویا نے نفی میں سر ہلایا تو زاویہ مسکرانے لگا۔ بے شک اس نے جو کیا تھا وہ بہت غلط تھا۔ زویا کو بھولنے میں وقت لگے گا اور وہ اسے وقت دینا چاہتا تھا، لیکن وہ اسے دور نہیں جا سکتا تھا۔ اس کے بابا نے اس کے ولیمے کا اعلان کیا تھا اور وہ اسی میں خوش تھا۔ اس کی بہن خوش تھی، اسے اور کیا چاہیے تھا؟ بے شک انہوں نے راستے میں غلط اپنائے، مگر جو چاہتے تھے وہ پا لیا۔ اب شکر کے سوا اس کے لبوں پر دوسرا کوئی کلمہ نہیں تھا۔ وہ شوق نظروں سے زویا کی طرف دیکھنے لگا تو گھبراتے ہوئے نظریں جھکا گئی۔ اسے اپنی بہن پر وقتاً غصہ تھا جو اتر چکا تھا۔ تو ریڈر، یہ تھا آج کا ہمارا انٹرسٹنگ ناول۔ مزید ایسے انٹرسٹنگ ناول ہمارے چینل پر ڈیلی سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں۔